नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखें, खैरियत आफियत से रखें। आयत नंबर 19 से शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नद्दीना बेशक, दीन, यहाँ पे देखें अद्दीन यानी कि जब भी ये अलिफ लाम के साथ आएगा वो इसमें मारिफा यानी कि प्रॉपर नाउन यानी कि खास चीज के लिए इस्तेमाल होता है। इन्नद्दीना इंदल्लाहि यानी कि अल्लाह के पास, अल इस्लाम इस्लाम ही है। यानी कि जब से अल्लाह ताला ने इस कायनात को बनाया है तब से जो है एक ही दीन रहा है अल्लाह के पास और वो है इस्लाम। वमख्तलफल लजीना और नहीं इख्तिलाफ किया उन लोगों ने उतुल किताबा जिन्हें किताब दी गई थी, इल्ला मगर मिन बादी इसके बाद, माँ के जाअहुमुल इल्म कि आ गया उनके पास इल्म, बग़यम बैनहुम यानी कि उन्होंने जिन्हें किताब दी गई थी उनके पास इल्म आने के बाद भी उन्होंने इख्तिलाफ क्यों किया, इसकी वजह यहाँ पे बताई जा रही है बग़यम यानी कि जिद की वजह से। ये नहीं था कि उन्हें इल्म नहीं था, ये बात भी नहीं थी कि वो जाहिल थे या हकीकत से नावाकिफ थे, लेकिन सिर्फ इस बात पर कि जिद थी और वो भी कौन सी, बैनहुम अपने आपस की। यानी कि कहीं पे जैसे कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में भी देख सकते हैं कि कुफारे मक्का मान गए थे, वो जानते थे कि वाकई में जो है ये अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन उनके अंदर जैसे यहूदियों के अंदर एक बात क्या आ गई थी कि ये हमारे खानदान से नहीं है या फिर इनका नस्ब जो है हमारे इससे बनी इसराइल से नहीं है, इनका नस्ब जो है बनी इस्माइल से है। और उसी वक्त जो है अबू जहल और ये कुरैश का जो खानदान था, ये दोनों साथ साथ में चल रहे थे एक ऑनर एंड रिस्पेक्ट के मैटर में, यानी कि दोनों ही को एक कॉमन स्टेटस मिला हुआ था। लेकिन जैसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल बनाया गया यानी कि रसूल बन गए और वो कुरैश के खानदान से थे, तो अबू जहल को सिर्फ इस बात की जिद थी कि अब इस वजह से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के खानदान से है, इनके खानदान पर वो टेक ओवर कर गए, वो कबीला जो है इनसे ऊपर एक दर्जा बढ़ जाएगा। तो इस तरह की आपस की जो जिद थी, किसी भी वजह से चाहे उनका ओहदा चलाया जाता, अगर मान लेते कि वाकई में अल्लाह के रसूल हैं, तो इस तरह की जो आपस की किसी भी एक बात को लेकर जो जिद थी उस वजह से जो है उन्होंने हकीकत का इनकार किया। वमन यकफुर और जिसने इनकार किया बि आयातिल्लाहि अल्लाह की आयतों का या अल्लाह के अहकाम का, फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह सरीउल हिसाब बहुत जल्द, सरी जल्द, अल हिसाब हिसाब लेने वाला है। यानी कि जो अल्लाह के अहकाम का इनकार करते हैं उनके लिए अल्लाह ताला बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। इसके ताल्लुक से मुफस्सिरीन दोनों तरह के माने निकालते हैं कि उनका बदला दुनिया में भी बहुत जल्द मिलने वाला है उन्हें, और दूसरा ये कि क़यामत के ही दिन जो है उनसे बहुत जल्द अल्लाह ताला हिसाब लेगा। यानी कि हिसाब लेने के लिए अल्लाह ताला को बहुत लंबा वक्फा नहीं लगेगा। जब हिसाब किताब के लिए वहां पे खड़े हो जाएंगे, हशर के मैदान में जमा हो जाएंगे, तो बहुत क्विकली जो है सबका हिसाब किताब हो जाएगा और सबके लिए फैसले हो जाएंगे कि किसके लिए क्या पनिशमेंट है और कौन जहन्नमी है कौन जन्नती है वगैरह वगैरह। फ़इन बस अगर हाजू का, हाजा यानी हुज्जत से, हाजू हुज्जत करें का आपसे, फकुल तो कह दो, असलम तू, यहाँ पे तू जैसे फ़अलतु के वजन पर मैंने फर्मा बरदारी की या मैंने सर झुका दिया। जैसे इस्लाम का एक माना क्या है, सबमिशन,
میں نے اپنے آپ کو سبمٹ کر دیا. کہاں؟ وجہیا. اور وجہیا میں کیا ہے؟ وجہ چہرہ یا میرا چہرہ، یعنی کہ میں نے اپنی ساری ذات کو جھکا دیا. کہاں؟ للہ، اللہ کے لیے. وَمَنِ اتَّبَعَنِی، اور جو اتباع کرے یعنی میرے لیے، ٹھیک ہے، میری، اور جو اتباع کرے میری. وَقُلْ، اور کہہ دیں، لِلَّذِینَ، ان لوگوں سے، اوتوا الکتابہ، جنہیں کتاب دی گئی، والأمیین، اور ان پڑھ. اسلمتم، یہ سوال کے لیے آ رہا ہے. کیا اسلمتم، تم فرما برداری کرتے ہو، یا تم ایمان لاتے ہو، یا پھر تم اپنا سر جھکاتے ہو، یا تم اپنے آپ کو جھکاتے ہو اللہ کے لیے. فَإِن، پھر اگر، اسلموا، وہ اسلام لائے، فَقَدْ اهْتَدَوْا، تو یقیناً، اهتدوا، انہوں نے ہدایت پائی. اهتدوا میں جو تا آ رہا ہے، یعنی کہ ایک ہوتا ہے ہدا یعنی کہ اس نے ہدایت دی. جب اسی میں تا کے ساتھ آئے گا اہتدا، یعنی کہ اس نے ہدایت پائی، یعنی کہ یہاں پہ یہ اپنے اوپر کام ہو رہا ہے. فَقَدْ اهْتَدَوْا، تو یقیناً انہوں نے ہدایت پا لی. وَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر تولا، منہ پھیر لیا، یہاں پہ تولوا پلورل، تو اگرچہ انہوں نے منہ پھیر لیا، فَإِنَّمَا، تو صرف عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، تم پر کیا ہے؟ تم پر صرف البلاغ، پہنچا دینا ہے. یعنی کہ تمہارا کام کیا ہے؟ اللہ کے پیغام کو پہنچا دینا ہے، وہ چاہے اسلام میں داخل ہو یا پھر وہ منہ پھیر لے. واللہ، اور اللہ، بصیر، دیکھنے والا ہے، بالعباد، بندوں کو. عباد پلورل ہے عبد کی، عبد یعنی بندہ، عباد یعنی بندہ. ان الذین، بے شک جو لوگ، یکفرون، انکار کرتے ہیں، بآیات اللہ، اللہ کی آیتوں کا یا اللہ کے احکام کا، ویقتلون النبیین، اور وہ قتل کرتے ہیں نبیوں کا، بغیر حق، بغیر حق کے. جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ زکریا علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام، اور ایون سورہ یاسین میں بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پہ بتایا جا رہا کہ دو نبیوں کو اللہ نے بھیجا، اور جب ان کا انکار کیا گیا تو تیسرے نبی کو بھی وہاں پہ بھیجا. تو ایک وقت میں ایک سے زیادہ بھی نبی ہوا کرتے تھے، لیکن ان لوگوں کا معمول کیا ہو گیا تھا، خصوصاً جو یہودی تھے، ان لوگوں کے لیے بہت معمولی سی بات ہو گئی تھی کہ وہ جو ہے نبیوں کا قتل کر دیا کرتے تھے بغیر حق کے، کیونکہ وہ اللہ کا پیغام پہنچا رہے تھے اور یہ ماننا نہیں چاہ رہے تھے. وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ، اور صرف یہی نہیں کہ ان لوگوں کا بھی قتل کرتے تھے، یَأْمُرُونَ، جو حکم دیتے تھے، بالقسط، انصاف کا، من الناس، لوگوں میں سے، یعنی کہ نبیوں کے علاوہ لوگوں میں سے بھی اگر کوئی انصاف کی بات کرتا، انصاف کا حکم دیتا، یعنی کہ کسی کو برائی سے روکتا، تو یہ لوگ اس کا بھی قتل کر دیتے تھے. فَبَشِّرْهُمْ، تو بشارت دو انہیں، یا تو خوشخبری سنا دو انہیں، بعذاب علیم، دردناک عذاب کا. اولئک، یہی لوگ ہیں، الذین، جنہوں نے حبطت، ضائع کر دیا، اعمالہم، ان کے اعمال. اور یہاں پہ دیکھیں حبطت میں یتا ساکن ہو کر یہ مؤنث کا صیغہ اس لیے بن رہا ہے کیونکہ یہ اعمال جو ہے جمع مکسر ہے. فی الدنیا، دنیا میں، والآخرہ، آخرت میں. یعنی کہ دیکھیں ایون کافروں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کا کیا ایک وعدہ ہے کہ اگر وہ ایمان نہیں بھی لے کر آتے تو ان کے جو نصیب کا ہے یا پھر جو ان کی اچھائیاں ہیں اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ دنیا میں دے گا. لیکن ان لوگوں کو جن تک علم آ گیا، جن تک اللہ کا پیغام آ گیا، پھر بھی اگرچہ وہ اللہ کے احکام کا انکار کرتے ہیں، اور خصوصاً یہاں پہ جو کیٹیگری بتائی جا رہی ہے
کہ انہوں نے نبیوں کا قتل کیا اور انصاف کی بات کرنے والوں کا قتل کیا، ان لوگوں کے کیا ہے، دنیا میں بھی ان کے عمل ضائع ہو گئے، یعنی کہ دنیا میں بھی ان کی بھلائیوں کا، اگر سے انہوں نے کوئی نیکی کر بھی لی ہے، کوئی بھلائی کر بھی لی ہے، تو اس کا بدلہ دنیا میں بھی نہیں دے گا اللہ تعالیٰ، اور نہ ہی آخرت میں۔ وما لہم، اور نہیں ان کے لیے، من ناصرین، کوئی مددگار۔ علم ترا، کیا نہیں ترا تم نے دیکھا، الی الذین، ان لوگوں کی طرف، اوتو نصیبا من الکتابی، دی گئی، اوتو، لیکن جب کبھی یہاں پیش کے ساتھ آ رہا ہے یہ مجہول ہے، اوتو دی گئی، کیا دی گئی انہیں، نصیبا ایک حصہ، من الکتابی کتاب کا۔ تو اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ مفسرین کا خیال ہے کہ ایک تو لوح محفوظ میں کتاب ہے، وہاں سے جو ہے تھوڑا تھوڑا پیغام ہر کتاب میں آیا، تو وہ ایک معنی ہو سکتا ہے کہ ان تک جو کتاب آئی وہ صرف ایک حصہ تھا جو وہاں سے دی گئی تھی، یا پھر قرآن نازل ہونے کے بعد میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہارے لیے تمہارا دین مکمل ہو گیا، یعنی کہ اب جتنے بھی احکام آنے تھے وہ سارے کب مکمل ہوئے، جب قرآن آیا، قرآن نازل ہوا، تو اس سے پہلے جتنی بھی کتابیں تھی اس میں جو احکام آئے وہ مکمل نہیں تھے، تو وہ جسٹ ایک پارٹ آف اٹ تھا، ایک پارٹ تھا، ایک حصہ تھا، تو اس کے دونوں ہی معنی ہیں۔ تو کیا تم نے نہیں دیکھا ان لوگوں کی طرف جنہیں ایک حصہ دیا گیا تھا کتاب کا، یدعون، بلائے جاتے ہیں، الی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کی طرف، لیحکما، تاکہ وہ حکم کریں یا انصاف کریں یا فیصلہ کریں، بینہم، ان کے درمیان، ثم، پھر، یتولا، وہ پلٹ جاتے ہیں یا پھر جاتے ہیں، منہ پھیر لیتے ہیں، کون، فریق منہم، ایک فریق ان میں سے، یعنی کہ جن کے پاس اللہ کی کتاب آ گئی تھی اور انہیں بتایا جائے کہ اب تمہیں زندگی اللہ کے احکام کے مطابق گزارنا ہے، یا کسی معاملے کا بھی فیصلہ کرنا ہو تو اللہ کی طرف رجوع کرو اور اس کے مطابق کرو، تو اس میں سے کیا ہوتا ہے کہ بہت کم لوگ ہیں جو اس پر عمل کرتے تھے، اس میں سے ایک فریق کیا تھا، یتولا، منہ پھیر لیتا تھا، اور ایک کیا کرتا تھا، وہم معرضون، اور وہ اعراض کر جاتے تھے، یعنی کہ کنارہ کشی اختیار کر لیتے تھے، ایک تو بہت ہی فرینکلی انکار کر دیتا تھا یا منہ پھیر لیتا تھا، اور کوئی کیا ہے بس بچ کر اسے نکل جاتا تھا۔ ذالک، یہ بانہم، اس لیے کہ انہوں نے، قالو، کہا، لن، ہرگز نہیں، تمسنا النار، یہاں پہ تا کس لیے آ رہا ہے دیکھیں، کیونکہ النار، نار یعنی کہ آگ، جسے ہم اردو میں بھی آگ کے لیے مؤنث کا ہی صیغہ استعمال کرتے ہیں کہ آگ بھڑک رہی تھی، ہم نہیں کہتے کہ آگ بھڑک رہا تھا، تو ایسے ہی تمسنا، یہ جو تا ہے کس لیے آیا ہے، مؤنث کے لیے، آگ کے لیے، مسا، چھونا، تمسا، چھوئے گی، نہ ہمیں، یعنی کہ ہرگز نہیں چھوئے گی آگ ہمیں، الا، مگر، ایام معدودات، ایام، یوم کی جمع، دن، معدودات میں جو ہے روٹ ورڈ عین دال دال، عدد سے ہے، یعنی کہ گنے ہوئے، عدد کب کرتے ہیں، جب ہم کاؤنٹ کر سکیں، تو یعنی کہ کچھ ہی دنوں کے لیے، کاؤنٹیبل دن، کاؤنٹیبل ڈیز، آگ ہمیں چھوئے گی، یعنی کہ ہم چاہے کتنے بھی گناہ کر لیں، ہم چاہے ہمارے عمل کے جیسے بھی ہوں، ہم اللہ کے محبوب ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں عذاب نہیں دے گا، اور اگر عذاب دے گا بھی تو بس کچھ دنوں کے لیے، یہ ان کا جو ہے وہم تھا، یہ ان کا خیال تھا۔ وغرہم، اور انہیں دھوکے میں ڈال دیا، فی دینہم، ان کے دین کے معاملے میں، ما کانوا، جو تھے، یفترون، وہ گھڑتے تھے، افطرا کرنا یعنی کہ جھوٹ گھڑنا، یعنی کہ ان کے ہی دین میں انہوں نے جو جھوٹی باتیں گھڑ لی تھی، وہ انہیں ایک دھوکے میں انہیں ڈال دیا تھا، جس کی وجہ سے وہ اور جو ہے گناہ پر آمادہ ہو گئے تھے۔ فکیفا، پھر کیسے، اذا، جب، جمعناہم، جمع میں جمع کرنا، نہ ہم، جمعنا، ہم جمع کریں، ہم انہیں، لیومن، اس دن، لا ریب فیہ، نہیں شک اس میں، یعنی کہ
उस दिन यानी कि हशर का दिन है या आखिरत का दिन है जिसके होने में कोई शक ही नहीं है। व उफ़ियत यानी कि दी जाएगी, पूरी पूरी दी जाएगी। हम तागिन साकिन क्यों हो रहा है, इसकी बात हो रही है। कुल्लु नफ्सिन यानी कि हर नफ्स, और नफ्स के लिए मुअन्नस का ही सीगा इस्तेमाल होता है। हर नफ्स को दी जाएगी या पूरा पूरा दिया जाएगा। जैसे हम कहते हैं ना कि उसने वफा नहीं किया, यानी कि वादा पूरा नहीं किया, पूरा करने के लिए, ठीक है। वुफ़ा यानी कि पूरा करना। वुफ़ियत पूरा पाएगी या दी जाएगी, कुल्लु नफ्सिन हर नफ्स, माँ का सबब जो उसने कमाया। वहुम और वो ला युज़लमून नहीं जुल्म किए जाएंगे। यानी कि जैसे ये लोग कह रहे हैं कि हमें बस गिनती के चंद दिन ही आग छुएगी, तो अल्लाह ताला यहाँ पे उनके इस शक को दूर कर रहा है कि एक तो दिन कायम होगा, हिसाब किताब तुम्हारा हिसाब किताब लिया जाएगा, और उस दिन हर नफ्स को वही मिलेगा जो उसने कमाया है। उसने नेकियां की होंगी तो उसके बदले में उसे इनामात दिए जाएंगे उसी के अमाल के मुताबिक, और उसने बुरे अमाल किए हैं तो उसी के मुताबिक उसे सजा भी दी जाएगी। तो ये सोचना कि हम चाहें जितने भी गुनाह कर लें अल्लाह ताला हमें कुछ नहीं करेगा या हमें थोड़े ही दिनों का अजाब होगा, ये ऐसा नहीं है, बल्कि बाकायदा हिसाब किताब लिया जाएगा और उसी के मुताबिक तुम्हारे लिए फैसले होंगे। कुलिल्लाहुम्मा कह दो, अल्लाहुम्मा यानी कि अल्लाह मालिकल मुल्की मालिक है मुल्क का, तूती तूतिल मुल्का, ये अता के टेबल से है। तूती तू देता है, अल मुल्क मुल्क, मन तशाओ जिसको, तशाओ तू चाहता है, व तंजिउ तू छीन लेता है, जिसे कहते हैं ना नज़ा की हालत में, नज़ा यानी कि उस वक्त रूह को निकाली जा रही होती है, तो तू निकाल लेता है या तू छीन लेता है, अल मुल्कु मुल्क को, मिम्मन जिससे, तशाओ तू चाहे, व तू इज्जु और तू इज्जत दे, मन तशाओ जिसको तू चाहे, व तुज़िल्लु व और तुज़िल्लु तू जिल्लत दे, मन तशाओ जिसको तू चाहे। बियदिकल खैर, यदा कहते हैं हाथ, यदि का तेरे हाथ, तेरे हाथ में ही है क्या, खैर तमाम भलाइयाँ। इन्नका बेशक तू, अला कुल्ली शैइन कदीर कादिर है हर शय पर। तूलिजुल लैला यानी कि तू दाखिल करता है रात को दिन में, लैल रात, फिर नहारी दिन में, वतूलिजुल नहारा और तो दाखिल करता है दिन को, फिर लैली रात में, वतुखरिजु और तो निकालता है, अलहैया जिंदे को, मिनल मय्यिती बेजान में से, वतुखरिजु और तो निकालता है, अलमय्यित बेजान को, मिनल हय्य जिंदा यानी कि जो जानदार है उसमें से बेजान को निकालता है, वतरज़ुकु और तो देता है, मन तशाउ जिसको तो चाहता है, बगैर हिसाब, बगैर हिसाबिन बगैर हिसाब के। यानी कि यहाँ पे अल्लाह ताला की अजमत बयान हो रही है कि अल्लाह ताला कैसे हर शय पर खातिर है और कैसे वो जिंदा से मुर्दा और मुर्दा से जिंदा को निकालता है। तो यहाँ पे बेसिकली आप ग्रामेटिकल इसको समझे और तफसीर सुने अपने इल्म के इजाफे के लिए। अल्लाह ताला हम सबके इल्म में इजाफा करें और अल्लाह ताला इल्म के साथ हमें हिकमत अता फरमाए कि हम दीन और ईमान वाली ज़िंदगी गुजारें। अल्लाह की जो आयतें हम तक पहुँच रही हैं उसके मुताबिक हम अपने आमाल को और अपने मामलात को और अपनी ज़िंदगी को गुजारें। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।